पूरी दुनिया पर खिलाफत कायम हो सकती तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होती, लेकिन नहीं हुई। नतीजा क्या निकला? एक मुल्क में हुजूर ने कायम कर दी, जजीरा नुमा अरब, यहां खिलाफत कायम हो गई, हुजूर खलीफा है। उसके बाद आपके खुलफाए राशिदीन ने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो में रिएक्शन देने आ रहे हैं डॉक्टर इसार अहमद साहब की दोस्तों वीडियो है, और उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनके चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों, डॉक्टर इसार अहमद साहब की बड़े प्यारे, बड़े अच्छे, बड़े इबरत वाले बयान होते हैं दोस्तों। बड़े इंपॉर्टेंट बयान होते हैं, इनके बयान बड़े गौर से सुनने वाले होते हैं, तो आपके दिल की दुनिया बदल जाएगी। ऐसे मतलब बयान होते हैं कि ईमान ताज़ा हो जाएगा इंशाअल्लाह। मैं चाहता हूँ आपका तो ये बयान डॉक्टर इसार साहब का बड़ा बेहतरीन है, बड़ा प्यारा है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और वीडियो अच्छी लगा करे तो उसको शेयर किया करिए, यानी कि आगे बढ़ाया करिए, ताकि लोग देखें और उनको भी समझ में आए कि क्या हमारे उलमा बताया है। आगे जो दुनिया का जो मामला है दोस्तों, जो खिलाफतें जो शुरू से चली आ रही हैं, ये खिलाफत कब होगी, यानी कि पूरी दुनिया में मुसलमानी हुकूमत एक बार फिर से कब होगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, शेयर भी करिएगा। तो चलिए बिना देरी पहले हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, डॉक्टर इसार अहमद का बेहतरीन बयान सुनते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह बात करते हैं। आलमी निजाम खिलाफत दुनिया की तकदीर मुबरम है, होकर रहेगी, इसमें किसी साहिब ईमान को कोई शक, कोई शुबा, कोई रैब नहीं होना चाहिए। अलबत्ता उसका अब दूसरा पहलू क्या है, इसका आगाज कहां से? पहली बात तो यह, हमारे बाद लोगों के जहनों में, सादा दिल लोग वो समझते हैं कि पूरी दुनिया में एक ही दफा आ जानी चाहिए। ये कोई इलाकाई खिलाफत तो नहीं हो सकती, खिलाफत तो आलमी होती है। उनसे मैं कहता हूँ, आलमी खिलाफत कब थी जनाब? ये तो ना खिलाफत राशिदा में आलमी थी। क्या हिंदुस्तान शामिल था उसमें? क्या चीन शामिल था? क्या यूरोप शामिल था? और फिर जो खिलाफत के नाम से जो मलूकियत चली है, वो भी सिर्फ आप दौरे बनु उमैया में कह सकते हैं कि वो पूरा आलम इस्लाम कम से कम उसके तहत था। बाद में खिलाफत अब्बास, बनु अब्बास में, और फातिमीयीन की खिलाफत में, और आले उस्मान जो है ऑटोमन टर्क्स की खिलाफत में मुखरे थे, इससे मुखरे थे, कोई मानता नहीं। और सबसे बड़ी बात ये, अगर एकदम पूरी दुनिया पर खिलाफत कायम हो सकती तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होती, लेकिन नहीं हुई। नतीजा क्या निकला? एक मुल्क में हुजूर ने कायम कर दी, जजीरा नुमा अरब, यहां खिलाफत कायम हो गई, हुजूर खलीफा। उसके बाद आपके खुलफाए राशिदीन ने शरकत, गरबन, शिमाल, 3 कॉलम्स निकले हैं फौजों के, साहब इकराम, 3 कॉलम्स, एक ईस्ट वर्ड, एक वेस्ट वर्ड, एक नॉर्थ। एक इराक को फतह करते हुए ईरान में पहुंच गया, खुरासान तक चला गया। एक शाम को फतह करते हुए और फिर सिनाई पेनिनसुला से होकर अफ्रीका में दाखिल हुआ और अटलांटिक तक। तीसरा सीधा शिमाल में गया, लेकिन ये ज्यादा दूर नहीं जा सकता था, कॉकेशियन माउंटेन्स आ गए। वो हिकाफ, उस जमाने में तो ये यूं समझिए कि इम्पैसिबल था वो हिकाफ, ज्यादा वहां। अब भी ये होगा, किसी एक जगह से शुरू होगा फिर फैलेगा, इसके सिवा कोई चाराकार नहीं। अगर हर जगह पूरी दुनिया में एक ही वक्त में हो सकता तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होता सल्लल्लाहु। अब वो नुक्ता कौन सा होगा, नुक्ता आगाज कौन सा? इसमें पहली बात तो मैंने कहा, जो शक करेगा उसका फिर ईमान मशकूक है। होगा, लाजमन होगा, ग्लोबल होगा, पूरी दुनिया में होगा। कहां से शुरू होगा इसमें आप इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन मुझे तो 2 हदीसें तो मिली हैं जिनसे यह अंदाजा होता है कि ये इस मशरकी खित्ते से होगा, अरब के मशरिक की जानिब किसी खित्ते से। वो हदीसें भी अब आप पढ़ें। फिर मैं कह रहा हूं, ये खजाना है जो हमने आपकी खिदमत में पेश किया, काश कि आप इसकी कदर कर सकें। ये हदीसें आपको अजबर याद होगा, लौहे कल्ब पर नक्श हो। हिंदुस्तान और खुरासान यानी मौजूदा अफगानिस्तान का जिक्र। इब्न माजा की रिवायत है, अन अब्दुल्लाह इब्न हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यख़रुजु नासुन मिनल मशरिक़ युअत्तिऊन अनिल महदी यानी सुल्तानी, यानी सुल्तानहू, दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न हारिस फरमाते हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, मशरिक़ की तरफ से वो फौजें निकलेंगी, लोग आएंगे जो अरब में मेहदी की हुकूमत कायम करें। ये मेहदी कौन होंगे इसका जिक्र मैं बाद में करूंगा, लेकिन नोट कर लीजिए कि मेहदी से पहले लाजमन किसी मशरकी इलाके के अंदर वो निजाम कायम हो चुकेगा, तब वहां से फौजें आएंगी। ये मशरिक कौन सा है? अरब के मशरिक में आप चलिए, ईरान भी आ जाएगा, अफगानिस्तान भी है, पाकिस्तान, और अगर उसे और तौसीलें तो हिंदुस्तान भी है। ये है अरब का मशरिक, इससे फौजें जाएंगी। इसका क्या मतलब है कि इसमें से किसी जगह पर निजाम खिलाफत पहले कायम हो जाएगा, ताकि वहां से फौजें जाएंगी
جو جزیرہ نما عرب میں حضرت مہدی کی حکومت کو قائم. اب دوسری حدیث, یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث تھی جو میں نے آپ کو سنائی, آپ نے پڑھی. دوسری عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج من خراسان رایات سود لا يردها شیء حتی تنصب بإیلیا. خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے لے کر فوجیں آئیں گی, ان کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا, ان کو پیچھے پھیر نہیں سکیں گے کوئی بھی, یہاں تک کہ وہ یروشلم میں جا کر جھنڈے نصب کریں. ایلیا حضور کے زمانے میں یروشلم کو کہتے, یہ یروشلم تھا جب حضرت سلیمان کی حکومت تھی, اور یہاں پر معبد سلیمانی ہیکل سلیمانی قائم. تو یہ یروشلم گرا ہے تاریخ میں, یہاں تک کہ سن 70 عیسوی میں جب ٹائٹس رومی جنرل نے اس کو گرایا, ختم کیا, سیکنڈ ٹیمپل گرا دیا, اور یہاں سے یہودیوں کو کہا نکل جاؤ یہاں سے, کوئی یہودی باقی نہیں رہا, تب بالکل تہو پالا برباد کر دیا. اس کے کوئی 150 سال بعد ہیڈریان, رومن ایمپرر ہیڈریان, اس نے پھر دوبارہ آباد کیا اس میں. 150 سال تک یہ بالکل بنجر اور بالکل غیر آباد ہوا. اب ہیڈریان نے جب آباد کیا تو اس کا نام ایلیا ہے, اب یروشلم نام نہیں. تو حضور کے زمانے میں پھر اس کا نام ایلیا, اور اب اس سے کیا معلوم ہو رہا ہے کہ یہ یروشلم مسلمانوں کے قبضے سے اس وقت نکلا تھا. ایک دفعہ پہلے نکلا تھا, سن 1099 عیسوی میں مسلمانوں کے ہاتھ سے نکلا. کروسیڈرز, عیسائیوں نے آ کر اس کو قبضے میں کیا, لاکھوں مسلمانوں کو مارا تھا. اس کو 1187 عیسوی میں واپس لیا ہے. کس نے لیا؟ صلاح الدین ایوبی کرد. عرب کھوکھلے ہو چکے تھے, عربوں نے کھویا, واپس نہیں لے سکے. بہت حکومت کر چکے تھے, 400-500 برس کی حکومت کر کے, اور ان کے عیش اور ان کے آرام, اب ان پہ جان نہیں تھی کہ وہ واپس لے سکے. واپس لینے والا کرم کرد صلاح الدین ایوبی. تو گویا کہ اب آپ سمجھ گئے کہ 88 برس تک عیسائیوں کا قبضہ رہا جاتا. اب 1967 میں یہودیوں نے قبضہ کیا ہے, اور اب 38 برس میں ہو گئے, 88 نہیں 38 برس ہو گئے. لیکن وہ دور آئے گا کہ اب پھر لے گئے, لینے والے عرب بھی نہیں ہوں گے, خراسان کے علاقے سے پہنچے. یہ خراسان کیا تھا؟ ایلیا تو میں نے آپ کو بتا دیا, یروشلم کا نام ہے. خراسان اس زمانے میں ایک بہت بڑے ملک کو کہتے ہیں. کچھ حصہ پاکستان کا بھی اس میں شامل ہے, کچھ حصہ ایران کا بھی ہے. ایران کے اس حصے کو اب بھی خراسان کہتے ہیں, وہ ایک صوبہ. خراسان ایک صوبہ ہے ایران کا چھوٹا سا. پاکستان میں خاص طور پر یہ جو علاقہ بالا کنڈ ایجنسی کہلاتی ہے, اس سے اوپر جتنا علاقہ ہے, اور یہ جو واخان کی ایک پٹی آتی ہے اوپر, واخان افغانستان کی ایک پٹی سی دم سی چلی آتی ہے جو جا کر چائنا کی سرحد سے مل جاتی ہے. تو دیکھا دوستو آپ نے, یہ تھا ہمارا ایکشن, اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا بہترین بیان تھا دوستو, یہ کہ یہ دنیا ایک بار پھر سے ختم ہونے سے پہلے, یعنی کہ مسلمانی حکومت تو پوری دنیا میں ہوں, اور ہمارے علماء بتاتے ہیں کس طرح سے ہوگی, کیسے ہوگی, یہ وقت نہیں کنفرم بتایا گیا. بس جب بڑی بڑی نشانیاں اس کی پوری ہوں گی, یعنی کہ جیسے کہ حضرت مہدی علیہ السلام کا جب دور آئے گا, اس وقت کا یہ معاملہ ہے. اور حضرت عیسیٰ ابن مریم جب اس دنیا میں پھر سے دوبارہ آئیں گے, کانا دجال کو ماریں گے, یہ اس وقت کا بات ہے. لیکن یہ ایسا ہو کے رہے گا کیونکہ یہ ہمارے علماء بتاتے ہیں, اور اللہ نے بھی قرآن کے ذریعے سے فرمایا ہے. تو دوستو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر ضرور کریے گا. ہم ملیں گے آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.